800 साढ़े 800 साल पहले हमारे इस दुनिया में खौफ और डर का दूसरा नाम ही चंगेज़ खान हुआ करता था। वही चंगेज़ खान कि जिसको इतिहास में दुनिया का सबसे बड़ा जालिम और सबसे बड़ा कातिल इंसान माना जाता है। चंगेज़ खान ने अपनी पूरी ज़िंदगी में हमारी दुनिया के लगभग 40 मिलियन यानी 4 करोड़। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप लोग सब खैरियत से होंगे। मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का लाख लाख शुक्र एहसान खैरियत से हूँ। और इंशाअल्लाह जिस वीडियो में रिएक्शन देने आ रहे हैं RH नेटवर्क चैनल का नाम है। इनके चैनल का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा। आप लोगों ने चैनल सब्सक्राइब करिएगा और मेरी वीडियो अंत तक देखिएगा। दोस्तों आज की वीडियो बड़ी इंपॉर्टेंट है। आज की वीडियो ऐसे इंसान पे है, वो इंसान जिसने पूरी दुनिया में जब तक वो ज़िंदा था उस वक्त तक जो उसने लोगों को कत्ल किया है वो 40 मिलियन लोगों को कत्ल किया, यानी कि 4 करोड़ से भी ज़्यादा लोगों को। और कुछ इतिहासकारों का तो ये कहना है कि इससे भी ज़्यादा उसने लोगों को कत्ल कर दिया। जिस इलाके में यानी कि लोग गुजरते थे, यानी कि इनकी फ़ौज हमला करती थी, वहाँ के इंसान जानवरों को मार देते, कीड़े मकोड़ों सबको मार देते थे और पूरी फसल को बर्बाद कर देते थे, आग लगा देते थे और घरों को सब नेस्त नाबूद कर देते, मतलब पूरा तबाह कब्रिस्तान बना देते थे। ये वो लोग हैं। तो ये कौन शख्स है? चंगेज़ खान, जिसका नाम हम लोगों ने अक्सर सुना है। चंगेज़ खान एक ऐसा जालिम बादशाह समझ लीजिए, ऐसा हुक्मरान गुजरा है कि जिसने 40 मिलियन से ज़्यादा भी लोगों को कत्ल कर दिया। ये उसी की कहानी है और वो एक शख्स ऐसा था जिसको वो कत्ल नहीं कर पाया। तो आइए जानने की कोशिश करते हैं वो कौन बहादुर इंसान था जिसने चंगेज़ खान को बराबर से टक्कर दिया और उसे कत्ल नहीं कर पाया। और चंगेज़ खान के बारे में पूरी हम लोग जानेंगे। तो वीडियो को आप लोग एंड तक ज़रूर देखिएगा, बड़ी इंपॉर्टेंट वीडियो दोस्तों, और अच्छी लगे तो शेयर करिएगा। तो चलिए बिना देरी के पहले वीडियो स्टार्ट करते हैं, फिर उसके बाद बात करते हैं। 800 साढ़े 800 साल पहले हमारे इस दुनिया में खौफ और डर का दूसरा नाम ही चंगेज़ खान हुआ करता था। वही चंगेज़ खान कि जिसको इतिहास में दुनिया का सबसे बड़ा जालिम और सबसे बड़ा कातिल इंसान माना जाता है। चंगेज़ खान ने अपनी पूरी ज़िंदगी में हमारी दुनिया के लगभग 40 मिलियन यानी 4 करोड़ लोगों को कत्ल कर दिया था, जबकि कुछ इतिहासकारों ने ये आंकड़ा 40 मिलियन से भी कहीं ऊपर बताया है। चंगेज़ खान की फौज जिस इलाके से भी निकल जाया करती थी उस इलाके में इंसान और जानवरों का जिंदा रहना तो दूर बल्कि हरियाली भी बाकी नहीं रहती थी, क्योंकि ये लोग पूरे के पूरे शहर को ही आग में जलाकर तबाह कर दिया करते थे। जिस शहर को भी चंगेज़ खान की फौज फतह किया करती थी उसका हाल ऐसा हो जाता था कि मानो यहाँ कभी इंसान रहा ही नहीं करते थे। आपको जानकर शायद हैरानी होगी कि ईरान के एक इतिहासकार के मुताबिक चंगेज़ खान ने ईरान में इतना खतरनाक कहर बरसाया था कि इसके हमले की वजह से ईरान की लगभग 25 लाख की आबादी 2.5 लाख में बदल गई थी और ईरान को एक बार फिर से अपनी पुरानी आबादी तक पहुँचने के लिए लगभग अगली 5 सदियों का इंतजार करना पड़ा था। दोस्तों, ईरान के शहर निशापुर के एक तीरंदाज ने एक बार चंगेज़ खान के दामाद के ऊपर तीर से हमला कर दिया था, जिस तीर की वजह से चंगेज़ खान के दामाद की मौत हो गई थी और चंगेज़ खान का ये दामाद उसके बहुत ज्यादा करीबी माना जाता था। यही वजह थी कि चंगेज़ खान इस कत्ल की वजह से गुस्से से पागल हो गया था और हर हाल में इस कत्ल का बदला लेना चाहता था। चंगेज़ खान ने खुद अपनी बड़ी फौज के साथ निशापुर पर हमला कर दिया था और इस हमले में चंगेज़ खान ने न सिर्फ निशापुर की इंसानों की पूरी आबादी को खत्म कर दिया था बल्कि साथ ही साथ वहाँ के जानवरों और वहाँ के कीड़े मकोड़ों तक को मरवा दिया था। इन सब के बावजूद भी जब चंगेज़ खान का दिल नहीं भरा तो उसने इस शहर की हरियाली में भी आग लगाने का ऑर्डर जारी कर दिया, यानी इस शहर को पूरी तरह से हमेशा हमेशा के लिए बर्बाद कर दिया गया। उसके बाद चंगेज़ खान ने मारे गए सभी लोगों के सरों को उनके धड़ों से काटकर उनके सरों के जरिए से एक ऊंचा मीनार बनवाया ताकि पूरी दुनिया ये जान सके कि चंगेज़ खान की फैमिली के ऊपर हमला करना कितना खतरनाक हो सकता है। मंगोलिया के एक छोटे से इलाके से निकलने वाले इस खतरनाक इंसान यानी चंगेज़ खान से वो यूरोपियन ईसाई भी महफूज न रह सके थे कि जो इससे हजारों किलोमीटर दूर बैठे हुए थे। वहीं बात करें अगर मुसलमानों की तो मुस्लिम दुनिया तो लगभग पूरी तरह से ही मंगोल फौज ने बर्बाद कर दी थी, बल्कि उस दौर में पूरी मुस्लिम दुनिया में मंगोल फौज का इतना ज्यादा डर बैठ गया था कि किसी भी इंसान के लिए चंगेज़ खान का मुकाबला करना तो दूर बल्कि उससे मुकाबला करने के बारे में सोचना भी एक नामुमकिन काम था। कोई भी इंसान अगर ये कहता कि मैं चंगेज़ खान की फौज के खिलाफ खड़ा होऊंगा तो उस दौर में लोग उसको पागल समझा करते थे, क्योंकि चंगेज़ खान को हराना नामुमकिन समझा जाता था। लेकिन दोस्तों, आपको जानकर शायद हैरानी होगी कि अपने खौफ से पूरी दुनिया को हिला देने वाला चंगेज़ खान अपनी पूरी जिंदगी में सिर्फ एक ही इंसान से डरता था। न सिर्फ डरता था बल्कि चंगेज़ खान ने इस बहादुर योद्धा के बारे में ये भी कहा था कि अगर ये योद्धा मेरा बेटा होता तो मैं इसकी मदद से पूरी दुनिया को ही फतह कर लेता। इतना ही नहीं दोस्तों, चंगेज़ खान ने कई जंगों में इस बहादुर योद्धा को खत्म करने की कोशिश की थी, लेकिन हर बार ही चंगेज़ खान नाकामयाब रहा था। ये योद्धा कोई और नहीं बल्कि
بلکہ خوارزمی سلطنت کے آخری سلطان یعنی جلال الدین خوارزم شاہ تھے۔ وہی جلال الدین خوارزم شاہ کہ جن کو پچھلے 800 سالوں سے لگاتار ترکی، ازبکستان جیسے بہت سارے مڈل ایسٹ کے دیشوں میں ہیرو مانا جاتا ہے۔ جگہ جگہ پر ان کے اسٹیچو بھی موجود ہیں۔ دوستو، خوارزمی سلطنت مڈل ایسٹ کے علاقے پر پھیلی ہوئی ایک ایسی بڑی سلطنت تھی کہ جو 1070 سے لے کر 1231 تک قائم رہی تھی۔ اس سلطنت میں آج کے دور کے ایران، افغانستان، آذربائیجان، ازبکستان اور ترکمانستان جیسے بہت سارے دیش شامل ہوا کرتے تھے۔ لیکن جب چنگیز خان نے اس بڑی سلطنت پر بھی حملہ کر کے اس سلطنت کو پوری طرح سے برباد کیا تو اس سلطنت کے سلطان یعنی علاؤ الدین خوارزم شاہ کا بہادر بیٹا یعنی جلال الدین خوارزم شاہ چنگیز خان سے اپنی جان بچا کر بھاگنے میں کامیاب ہو گیا تھا۔ چنگیز خان نے پہلے ہی جلال الدین خوارزم شاہ کے بارے میں بہت کچھ سن رکھا تھا اور وہ جلال الدین خوارزم شاہ کی بہادری سے اچھی طرح سے واقف تھا۔ یہی وجہ تھی کہ چنگیز خان جانتا تھا کہ جلال الدین خوارزم شاہ کو چھوڑنا بہت بڑا خطرہ ثابت ہو سکتا ہے، اور یقیناً دوستو وہی ہوا تھا کہ جو چنگیز خان کو لگا کرتا تھا۔ جلال الدین خوارزم شاہ نے جنگلوں میں رہ کر اپنے وفاداروں کے ساتھ چھوٹی چھوٹی فوجیں بنا کر چنگیز خان کی فوج پر حملہ کرنا شروع کر دیا تھا، جس کی وجہ سے چنگیز خان کی فوج کو بہت زیادہ نقصان اٹھانا پڑتا تھا۔ چنگیز خان نے کئی بار آمنے سامنے مقابلے میں بھی جلال الدین کو ختم کرنے کی بہت کوشش کی، لیکن وہ ہر بار ناکامیاب رہا۔ اتہاسکاروں کی مانے تو چنگیز خان نے جلال الدین خوارزم شاہ کا پتہ دینے والے انسان کے لیے بڑے انعام کا بھی اعلان کر رکھا تھا۔ اس کے علاوہ چنگیز خان نے اپنی پوری زندگی میں جلال الدین خوارزم شاہ کے دھوکے میں سینکڑوں لوگوں کو قتل بھی کر دیا تھا، لیکن پھر بھی جلال الدین خوارزم شاہ کو ختم کرنے میں کامیاب نہ ہو سکا تھا۔ RH نیٹ ورک کے نالجبل فرینڈز، کچھ اتہاسکاروں کا یہ بھی ماننا ہے کہ اگر جلال الدین خوارزم شاہ ایک بڑی فوج اکٹھی کرنے میں کامیاب ہو جاتا تو شاید وہ چنگیز خان کو بھی ختم کر دیتا، کیونکہ جنگلوں میں بھٹکنے والے جلال الدین خوارزم شاہ کی سب سے بڑی پریشانی یہ تھی کہ اس کے پاس اس کے چند وفادار سپاہیوں کے علاوہ کوئی بڑی فوج موجود نہیں تھی۔ اس نے اپنے دور کی بہت ساری مسلم سلطنتوں سے مدد بھی مانگی تھی، لیکن لگ بھگ ہر مسلم سلطنت نے ہی چنگیز خان کے ڈر کی وجہ سے انکار کر دیا تھا۔ یہاں تک کہ مسلمانوں کے خلیفہ یعنی سلطنت عباسیہ کے حکمران نے بھی جلال الدین خوارزم شاہ کی مدد کرنے سے صاف صاف انکار کر دیا تھا۔ اس کے علاوہ جلال الدین خوارزم شاہ چنگیز خان کے خلاف مدد مانگنے کے لیے ہمارے دیش بھارت بھی آیا تھا، لیکن ہمارے دیش بھارت کی گدی پر بیٹھے ہوئے سلطان یعنی التتمش نے بھی دوسرے ہی حکمرانوں کی طرح جلال الدین خوارزم شاہ کی مدد کرنے سے انکار کر دیا تھا، کیونکہ اس کو ڈر تھا کہ اگر وہ جلال الدین خوارزم شاہ کی مدد کرے گا تو چنگیز خان ضرور بھارت دیش پر بھی اٹیک کر دے گا۔ ساتھ ہی ساتھ آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ بھارت دیش آنے سے پہلے بھی جلال الدین خوارزم شاہ چنگیز خان سے ایک جنگ میں مقابلہ کر کے آیا تھا، اور یہی وہ جنگ تھی کہ جس میں جب ایک بار پھر سے چنگیز خان جلال الدین خوارزم شاہ کو ختم کرنے میں کامیاب نہ ہو سکا تھا تو اس نے جلال الدین خوارزم شاہ کی تعریف میں وہ الفاظ کہے تھے کہ جو اتہاس میں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے امر ہو گئے تھے۔ اس نے کہا تھا کہ آفری ہو اس باپ پر کہ جس نے ایسے بیٹے کو پیدا کیا ہے، اور آفری ہو اس ماں پر کہ جس نے اس بہادر انسان کو دودھ پلایا ہے۔ تو دوستو، یہ تھا ہمارا ایکشن جو آپ نے دیکھا۔ چنگیز خان وہ ظالم بادشاہ تھا کہ اتنے 40 ملین سے بھی زیادہ لوگوں کو قتل کر ڈالا، پورے شہر، پوری بستی، پورے علاقوں کو خون سے رنگ دیا، اور یہاں تک کہ اتہاسکاروں نے بتایا ہے کہ ان کی کھوپڑی کاٹ کاٹ کے یہ لوگ مینار بناتے تھے، اور صرف جشن کے لیے خوشیاں مناتے تھے۔ مارنے کے بعد لوگ یہ گردنیں کاٹتے تھے اور اس کی مینار بناتے تھے اور جشن مناتے تھے۔ لیکن ایک ایسا بادشاہ بھی گزرا جس کو چنگیز خان نہیں مار پائے، اور کتنی بار کوشش کی، نہیں مار پائے۔ بہادر انسان تھا خوارزم شاہ، جس کا نام لیا گیا اس ویڈیو کے اندر۔ بہرحال تو یہ تھا ہمارا ریئیکشن۔ امید ہے آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگی تو اس کو شیئر کر دیے گا۔ ہم آپ سے ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔